बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो स्टार्ट करते हैं प्लेटो फ़िलासफ़ी। सुकरात की जो फ़िलासफ़ी थी वो मैं डिस्कस कर चुकी हूँ, तो अगर आपने सुकरात की फ़िलासफ़ी के बारे में पढ़ना है तो आप मेरी चैनल की प्लेलिस्ट में विज़िट कर सकते हैं। तो अब स्टार्ट करते हैं प्लेटो फ़िलासफ़ी की सीरीज़, जो कि तमाम जितनी भी प्लेटो की फ़िलासफ़ी है वो वन बाय वन स्टेप वाइज़ मैं अपने चैनल की प्लेलिस्ट में अपलोड करूँगी, तो आप स्टेप वाइज़ देख सकते हैं। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं, जिसमें ये कहा जा रहा है कि जो प्लेटो की एकेडमी थी वो सिटी स्टेट में सबसे पहली फ़िलासफ़िकल स्कूल्स था। मतलब कि प्लेटो की फ़िलासफ़ी वो फ़िलासफ़ी थी जिसने बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डाला था सिटी स्टेट पे, और आज तक की जितनी भी ये जो आप स्टडी कर रहे हैं, जितनी भी न्यू फ़िलासफ़ीज़ जनरेट हुई हैं 19 सेंचुरी में, 20 सेंचुरी में, 17 सेंचुरी में, उनके ऊपर भी प्लेटो का काफ़ी इम्पैक्ट है। इसी तरह प्लेटो के बाद जो एरिस्टोटल है, जो प्लेटो का स्टूडेंट था, उसकी 50 साल के बाद फिर दोबारा एरिस्टोटल का जो स्कूल ऑफ थॉट है वो इमर्ज हुआ। उसके बाद फिर एपिक्यूरियन और स्टोइक का, जो कि हम वन बाय वन सबको डिस्कस करेंगे। तो इस सीरीज़ में हम सिर्फ प्लेटो की फ़िलासफ़ी को डिस्कस करेंगे। प्लेटो के बाद फिर एरिस्टोटल और बाकी जितने भी स्कूल ऑफ थॉट हैं उनको डिस्कस करेंगे। इसी तरह प्लेटो और एरिस्टोटल की फ़िलासफ़ी ने, जो कि सिटी स्टेट में रहते थे, सिटी स्टेट के सिटीजन्स थे, उसकी फ़िलासफ़ी ने यूरोपियन सिविलाइजेशन पे काफ़ी ग्रेट इम्पैक्ट डाला है। इसी तरह अगर प्लेटो का इंट्रोडक्शन देखा जाए, तो जैसे मैंने आपको पीछे सोक्रेटिस वाले सीरीज़ में मैंने आपको बताया कि विर्च्यू ऑफ नॉलेज एक कंसेप्ट है सोक्रेटिस का। सिमिलरली जो प्लेटो है वो काफ़ी इन्फ्लुएंस हुआ है सोक्रेटिस के इस कंसेप्ट से, जो कि कहलाता है विर्च्यू इज़ नॉलेज। और इसका मतलब है कि गुड लाइफ जो है वो पॉपुलर ओपिनियन से नहीं होती, बल्कि गुड लाइफ जो है वो एक इंटेलेक्चुअल और वाइज ओपिनियन से होती है। मतलब कि एक आपकी जो ज़िंदगी है वो इस तरह खुशगवार नहीं रह सकती कि जितने भी लोग हैं वो तमाम लोग मिल के आपका फ़ैसला करें। लोगों में कोई लोग इंटेलेक्चुअल होते हैं, कोई लोग इंटेलेक्चुअल नहीं होते, किसी की तालीम कैसी होती है, किसी की थिंकिंग कैसी होती है, हर किसी की थिंकिंग एक दूसरे से डिफरेंट होती है। तो प्लेटो के मुताबिक जो गुड लाइफ है वो तब अचीव की जा सकती है जब आपकी लाइफ के फ़ैसले जो है वो इंटेलेक्चुअल और वाइज बंदा करे, एक अक्लमंद और पढ़ा लिखा नॉलेजेबल बंदा करे आपकी ज़िंदगी के फ़ैसले, तभी आपकी ज़िंदगी गुड लाइफ हो सकती है। इसी तरह ये कहा गया है कि जो स्टेट्समैनशिप है ये एक सुप्रीम और आला किस्म की साइंस है, आला किस्म की तालीम है, जो एक रूलर को बताती है, नॉलेज देती है कि आपने किस तरह से सोचना है, किस तरह से थिंकिंग करनी है, किस तरह से डिसीशन करने हैं। फिर उसी के मुताबिक जो वो रूलर है वो सॉल्वेशन करता है स्टेट्स की। तो इंट्रोडक्शन के बाद स्टार्ट करते हैं प्लेटो फिलॉसफी अबाउट आइडियल इज़ रियल। नीचे आपको ये रेफरेंस भी दिया गया है। इसी तरह जितने भी प्लेटोनिक कंसेप्ट हैं वो सारे हम स्टेप वाइज अपने चैनल की प्लेलिस्ट में अपलोड करेंगे, और स्टेप वाइज सारे कंसेप्ट पर आप विजिट कर सकते हैं। फिर सबसे पहले मैं आपको बताती जाऊं कि इस आइडियल इज़ रियल में जो आइडिया है, जो सोच है, उसको काफ़ी अहमियत दी गई है। प्लेटो के मुताबिक ये जो आइडियल इज़ रियल का मतलब है, इसका मतलब ये है कि जो ट्रू रियलिटी होती है, जो हकीकत होती है, वो हकीकत आपकी ये दुनिया नहीं होती। हकीकत ये नहीं है जो आप अपनी आँखों से देख रहे हैं, हकीकत ये नहीं है जिस दुनिया में आप रहते हैं, बल्कि हकीकत ये है कि जो आप अपने दिमाग में सोचते हैं। हकीकत वो होती है जो आप अपने दिमाग में एक आइडिया, एक थिंकिंग डेवलप करते हैं, और आपकी जो वो आइडिया और थिंकिंग होती है वो बिल्कुल परफेक्ट होती है, वो चेंज नहीं होती है। हाँ, अगर आप इस दुनिया को देखें तो ये दुनिया इम्परफेक्ट है। आप जिस चीज़ को देखते हैं वो चीज़ इम्परफेक्ट होती है, आपको जो आइडिया होते हैं वो परफेक्ट होते हैं। इसी तरह ये कहा जाता है कि ये जो आइडियाज़ हैं, इन्हीं आइडियाज़ की वजह से जो आपके सामने जो फ़िज़िकल चीज़ें हैं वो वजूद में आती हैं। सबसे पहले आप अपने दिमाग में कोई आइडिया सोचते हैं, उसके बाद आप अपना जो आइडिया है उसको इंटरप्रेट करते हैं, और उसको अपने आइडिया को एक फ़िज़िकल फॉर्म देते हैं। लेकिन वो फ़िज़िकल फॉर्म जो होती है वो परफेक्ट नहीं होती है, वो चेंजेबल होती है। जैसे वक्त के साथ साथ वो चेंज होती रहती है। अगर आप एग्ज़ाम्पल ले लें एक कुर्सी की, तो सबसे पहले एक ज़माने में एक कुर्सी का डिज़ाइन आता है, फिर कुछ टाइम के बाद दूसरा डिज़ाइन आ जाता है कुर्सी का, कुछ टाइम के बाद तीसरा डिज़ाइन आ जाता है कुर्सी का। इसी तरह जो वो फ़िज़िकल चीज़ होती है, जो आइडिया की इंटरप्रिटेशन होती है, वो इम्परफेक्ट होती है और वो चेंजेबल होती है। जबकि जो आइडियाज़ होते हैं आपके माइंड के अंदर, वो परफेक्ट होते हैं और अनचेंजेबल होते हैं।
اور جتنی بھی آپ یہ فزیکل چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں یہ ساری کی ساری صرف کاپیز ہوتی ہیں آپ کے آئیڈیاز کی. یہ ساری کی ساری چیزیں صرف کاپی ہیں آپ کے دماغ کی، آپ کی سوچ کی. آپ سب سے پہلے اپنے دماغ میں سوچتے ہیں، اس کے بعد اس کو انٹرپریٹ کر کے اور اس کے بعد اس کو فزیکل فارم دیتے ہیں. یہ اصل مطلب ہے آئیڈیل از ریئل کا، جس میں آئیڈیا کو بہت زیادہ اہمیت دی گئی ہے. آئیڈیا مطلب جو آپ اپنے دماغ میں سوچتے ہیں، سوچ کی وجہ سے پھر دوبارہ آپ اس کو انٹرپریٹ کرتے ہیں. تو اسی طرح آئیڈیا کو زیادہ اہمیت دی گئی. اب اس میں آپ کو سمپل اگزامپل دی گئی، اگر آپ اس پیراگراف کو ریڈ کریں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی، جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر آپ اپنے دماغ میں ایک ٹرائی اینگل کو سوچیں، اس کے بعد اس ٹرائی اینگل کو آپ ایک پیج کے اوپر ڈرا کریں، وہ جو آپ نے ٹرائی اینگل کو ڈرا کیا ہوگا وہ امپرفیکٹ ہوگا، وہ صرف کاپی ہوگا آپ کے دماغ کی. وہ جو ٹرائی اینگل ہوگا وہ صرف کاپی ہوگا آپ کے آئیڈیا کی جو آپ نے دماغ میں سوچا ہے. اس کے بعد پلیٹو کہتا ہے کہ جو ٹرو ریئلٹی ہے، جو حقیقت ہے، وہ یہ نہیں ہے کہ یہ فزیکل ورلڈ ہے اور جس چیزوں کو آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اور جس چیز کو آپ ٹچ کرتے ہیں، یہ آپ کی اصل حقیقت نہیں ہے. اصل حقیقت جو ہے وہ آپ کے دماغ میں آپ کے آئیڈیاز ہیں. اپنے آئیڈیاز کی وجہ سے پھر آپ فزیکل ورلڈ کو فارم کرتے ہیں. فار ایگزامپل آپ اپنے دماغ میں سوچتے ہیں کہ کوئی ایسی چیز ہونی چاہیے جس پہ انسان بیٹھے. آپ نے اب یہ دماغ میں سوچا ہے، اب یہ بالکل پرفیکٹ آئیڈیا ہے، یہ ان چینجیبل ہے، آپ کا پرفیکٹ آئیڈیا ہے. اس کے بعد آپ ایک چیئر بناتے ہیں، تو پھر یہ آپ کے آئیڈیاز کی انٹرپریٹیشن ہے کہ آپ نے پہلے سوچا، اس کے بعد آپ نے اپنے آئیڈیا کو انٹرپریٹ کیا، اس کو فزیکل شیپ دی. اور یہ بھی جو آپ فزیکل شیپ دیتے ہیں یہ امپرفیکٹ ہوتی ہے، یہ چینج ہوتی رہتی ہے ود دا پیسیج آف ٹائم. یہ چیزیں فزیکل جو ہیں یہ چینج ہوتی رہتی ہیں، لیکن جو آپ کا آئیڈیا ہوتا ہے وہ ایک ہی رہتا ہے کہ اس کرسی پر جو ہے بیٹھنا ہے. یہ آپ کا ایک پرفیکٹ ان چینجیبل آئیڈیا ہے، لیکن جو آپ اس چیز کو شیپ دیتے ہیں وہ چینج ہوتی رہتی ہے وقت کے ساتھ ساتھ. اسی لیے پلیٹو کہتا ہے کہ جو ریئل ورلڈ ہے، جو حقیقت ہے، وہ آپ کے آئیڈیاز ہیں، یہ نہیں ہے جو فزیکل ورلڈ آپ دیکھتے ہیں. اس کے بعد پلیٹو یہ کہتا ہے کہ آپ ایک دماغ میں سوچتے ہیں، ایک آئیڈیا لاتے ہیں کہ گڈنس کا. گڈنس مطلب کہ ورچوئس لائف، ایک خوشحال زندگی، یہ آپ کے دماغ کا ایک آئیڈیا ہے. اور اسی آئیڈیا کی وجہ سے جو ہے آپ انٹرپریٹ کرتے ہیں اس آئیڈیا کو، اور مختلف قسم کی جو سسٹم ہے، رول اینڈ ریگولیشن ہے، جسٹس ہے، نارمز ہیں، ان چیزوں کو ڈیولپ کرتے ہیں. اصل مقصد ہوتا ہے ورچوئس لائف اور گڈنس، لیکن اسی آئیڈیا کی وجہ سے جو ہے آپ اپنی دنیا میں اس امپرفیکٹ ورلڈ میں آپ پولیٹیکل سسٹمز بناتے ہیں، آپ جسٹس بناتے ہیں، آپ نارمز اینڈ ویلیوز بناتے ہیں تاکہ ورچوئس لائف اور گڈ لائف اور گڈنس کو اچیو کیا جائے. تو یہ جو گڈنس ہے، ورچوئس لائف ہے، یہ آپ کے آئیڈیا ہے. اور اسی گڈ لائف کو حاصل کرنے کے لیے جو آپ اقدامات کرتے ہیں، انیشیٹیوز کرتے ہیں، جو آپ سسٹمز ڈیولپ کرتے ہیں، وہ سارے کے سارے امپرفیکٹ ہیں، وہ چینج ہوتے رہتے ہیں ود دا پیسیج آف ٹائم. جیسے ایک زمانے میں کسی کو لگتا تھا کہ جو گڈنس ہے وہ اچیو کی جا سکتی ہے مونارکی کے ذریعے، پھر کسی زمانے میں لگتا ہے کہ جو ورچوئس لائف ہے اچیو کی جا سکتی ہے ڈیموکریسی سے. اسی طرح یہ جو امپرفیکٹ ورلڈ ہے اس میں چینجنگ آتی رہتی ہے، لیکن جو آئیڈیاز ہیں اس میں چینجنگ نہیں آتی. تو سمپلی یہ تھا میرا آج کا ٹاپک، صرف ایک چھوٹا سا کنسیپٹ تھا پلیٹو کا. اسی طرح مزید کنسیپٹس بھی میں چینل کی پلے لسٹ میں اپلوڈ کروں گی، تو آپ ضرور وزٹ کیجیے گا اگر آپ نے پلیٹو کی فلاسفی کو ڈیٹیل سے سمجھنا ہے. اس کے علاوہ ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، شیئر کر دیجیے گا، اینڈ چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. بہت شکریہ، اللہ حافظ.